पेशे खिदमत कहानी अंबरनाक मारिया की किस नंबर चमन का दूसरा हिस्सा। जादूगर समाधान उस जजीरे से वापस नहीं जाना चाहता था। यह उसकी जिंदगी का वाहिद मकसद था और इस मकसद को पूरा करने के लिए वो इस जजीरे पर आया था। उसने सोचा था कि अभी मुर्दों को कब्रों में दफन करना ही बेहतर है। देखते हैं आखिरी गार वाला मुर्दा उसकी क्या रहनुमाई करता है। ये सोचकर समाधान मीनार वाली चट्टान के पास आ गया। साथ ही एक टीला था जिसके पांव में एक छोटा सा गार बना था। समाधान उस गार में दाखिल हो गया। कुछ दूर आगे चलकर अंदर रोशनी सी हो गई। ये रोशनी ऊपर पहाड़ों के दर्जों में से आ रही थी। उस रोशनी में समाधान ने देखा कि जमीन पर जगह जगह कब्रों के मुंह खुले थे और मुर्दे बाहर पत्थरों पर पड़े थे। ये मंजर देखकर एक बार तो समाधान को भी खौफ से झुरझुरी सी आ गई। उन मुर्दों का कब्रों में दफन करना भी बहुत जरूरी था, क्योंकि काहने आजम ने उसे हुक्म दिया था कि वो यूं ही अपना कफारा अदा कर सकता है और फिर उस जजीरे के सुर्ख दरख्त के खून को अपने हलक में उंडेल सकता था। समाधान ने एक एक करके मुर्दों को उठाकर कब्रों में डालना शुरू कर दिया। वो एक मुर्दे को कब्र में उतारता और फिर बेलचे से अंदर मट्टी और पत्थर डालने शुरू कर देता। शाम तक वो सिर्फ 10-12 मुर्दे ही दफन कर सका। रात को उसने टीले के बाहर आराम किया। सुबह को फिर गार में जाकर मुर्दों को दफन करने के थका देने वाले काम में लग गया। गर्ज के 4 दिन की मेहनत के बाद समाधान ने गारों में बिखरे हुए सारे के सारे मुर्दों को कब्रों में बंद कर दिया। अब सिर्फ काहने आजम के हुक्म के मुताबिक दूसरे गार वाला मुर्दा बाकी रह गया था, जिससे समाधान को रहनुमाई हासिल करना थी। वो साथ वाले गार में दाखिल हो गया। क्या देखता है कि ताक में तेल का एक दिया जल रहा है। उसकी रोशनी में उसे एक खुली कब्र दिखाई दी, जिसके बाहर एक खौफनाक शक्ल वाला मुर्दा जमीन पर पड़ा हुआ था। समाधान ने उसके करीब जाकर बैठ गया। अचानक मुर्दे ने अपनी आंखें खोलकर उसे देखा और कहा, तूने अपना कफारा अदा कर दिया, अब तू आज़ाद है। मुझे भी इस कब्र में दफन कर दे और इस जजीरे से फौरन निकल जा। तुझे समंदर के किनारे एक कश्ती मिलेगी। अगर तूने कोई लालच किया और जजीरे पर ठहरने की कोशिश की तो याद रख, फिर तू सारी जिंदगी इस जजीरे में से बाहर ना जा सकेगा और तेरी हड्डियां भी इसी जमीन में गल सड़ जाएंगी। जा अब दफा हो जा। समाधान ने कहा, ऐ मुर्दा रूह, मेरी एक बात का जवाब तो दे। मुर्दे ने कहा, पूछ, तू क्या पूछना चाहता है। समाधान ने पूछा, ये बता कि तू कौन है और यहाँ क्यों पड़ा है और कब से पड़ा है। मैं भी कभी एक मुर्दा था और 1000 साल से कब्र में दफन था, लेकिन मैं कब्र से बाहर जमीन पर कभी यूं नहीं पड़ा रहा। मुर्दा बोला, सुन ए अहमक जादूगर, तूने मुझसे वो कुछ पूछा है जो मैं तुम्हें नहीं बता सकता, कभी भी नहीं। मैं इस जजीरे का बादशाह था। मैंने एक गुस्ताखी की, मुझसे एक गलती होगी और उस गलती की सजा आज तक भुगत रहा हूँ। बस इससे ज्यादा मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। अब तू फौरन यहाँ से भाग जा, नहीं तो फिर किसी न किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएगा। समाधान ने चुपके से उस बादशाह के मुर्दे को कब्र में उतारकर ताबूत बंद कर दिया और ऊपर से मट्टी पत्थर डालकर कब्र बंद कर दी। गार से बाहर आकर वो सीधा समंदर की तरफ आ गया। यहाँ साहिल पर एक छोटी कश्ती तैयार खड़ी थी। समाधान ने कश्ती में उतरकर देखा कि खाने पीने की हर शय मौजूद थी। सबसे पहले तो उसने जी भरकर खाया पिया और पेट की आग बुझाई। फिर वो लेट गया और आराम करने लगा। उसे मालूम था कि अगर वो वहां से ना गया तो काहने आजम उससे इंतकाम लेगा। समाधान की जादू की ताकत खत्म हो चुकी थी, या कम से कम जितनी देर तक वो उस जजीरे में था वो जादू से काम नहीं ले सकता था। वो जो कुछ भी करना चाहता था उसे अपनी होशियारी और मकारी से ही करना था। रात भर उसने कश्ती में आराम किया। सुबह सुबह वो कश्ती लेकर किनारे से चल दिया। ये नामुमकिन बात थी कि समाधान उस जजीरे से सुर्ख दरख्तों के फूलों का खून पिए बगैर चला जाए, क्योंकि उस खून पर ही उसकी सारी आने वाली जिंदगी का दारोमदार था। उस खून को समाधान अब्दी जिंदगी अदा करनी थी, वरना वो तो एक मुर्दा शख्स था। अगर एक बार फिर मारिया के बाल काटने में भूल कर जाए तो उसी जगह हड्डियों का ढांचा बनकर जमीन पर गिरता और नेस्तो नाबूद हो जाता। एक तरह से उसकी जिंदगी मारिया के बालों में कैद थी। अगर मारिया जिंदा है और वो उसके बाल हर महीने के बाद काट देता है तो वो भी जिंदा है, लेकिन अगर किसी महीने भी उससे भूल चूक हो गई तो फिर वो मर जाएगा और ऐसी मौत मरेगा कि फिर हशर तक न उठ सकेगा। बस समाधान कश्ती को किनारे किनारे घसीटता जजीरे की परली तरफ आ गया। जजीरा काफी बड़ा था। वो उसके हदूद अरबा को अच्छी तरह समझ गया था कि उसके जनूबी हिस्से से भी अगर जंगल में दाखिल हो जाए तो वो चलते चलते सुर्ख दरख्त के पास पहुंच सकता था। उसने जजीरे के दूर जनूबी साहिल पर जाकर अपनी कश्ती एक चट्टान के साथ बांधी और उतरकर दरख्तों की छांव में आ गया और उसके सामने एक घना जंगल फैला हुआ था। यही वो जंगल था जो सुर्ख दरख्त की तरफ जाता था। समाधान ने अपने उस्ताद का नाम लिया और जंगल में दाखिल हो गया। थोड़ी दूर चलने के बाद उसे दरख्तों में एक झोंपड़ी बनी हुई नजर आई। हैरान हुआ कि इस बेआबाद जगह पर ये कौन आबाद है। झोंपड़ी के बाहर दरवाजे पर इंसानी खोपड़ियां लटक रही थी। वो भी झोंपड़ी के दरवाजे तक ही पहुंचा था कि एक फलक शगाफ चीख से सारा जंगल गूंज उठा। समाधान अगर जादूगर ना होता तो शायद गश खाकर गिर पड़ता, मगर वो अपनी जगह पर खड़ा रहा और गौर करने लगा कि ये चीख किसकी हो सकती है। इतने में झोंपड़ी में से एक ऐसी औरत बाहर निकली जिसके पांव उल्टे थे और हाथ भी उल्टे थे। उसके बाल सफेद थे और डरावने चेहरे पर 2 अगले दांत बाहर निकले हुए थे। समाधान ने उसे झुककर सलाम किया। वो समझ गया कि यह जजीरे की चुड़ैल है। समाधान मकारी से बोला, ए अजीम चुड़ैल, मैं तुम्हें सलाम करता हूँ।
تو بہت بڑی چڑیل ہے اور میں تیرے ہی درشن کرنے کے لیے یہاں پر آیا ہوں۔ چڑیل نے زمین پر پاؤں مارا اور کہکا لگایا۔ جنگل کے سارے درخت لرز اٹھے۔ جادوگر سمادن، میں تیری مکاری سے خوب واقف ہوں۔ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ تو اس جزیرے پر سرخ درخت کا خون پینے آیا ہے، لیکن سن، تو اس مقصد میں اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک کہ تو کسی ایسے جنگلی آدم خور کا سر کاٹ کر نہ لے آئے جس نے 1000 انسانوں کا خون نہ پیا ہو، اور یہ کام تجھے اپنی محنت اور جرأت سے کرنا ہوگا، کیونکہ ان علاقوں میں کسی پر بھی تیرا جادو نہ چل سکے گا۔ سمادن نے کہا، اے عظیم چڑیل، اب جب کہ تو نے میرے سارے رازوں سے واقف ہو گئی ہے تو مجھے یہ بتا کہ ایسا جنگلی آدم خور مجھے کہاں مل سکے گا؟ چڑیل بولی، یہاں سے تھوڑے فاصلے پر پچھم کی طرف ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے۔ اس جزیرے میں آدم خور وحشی آباد ہیں۔ وہاں جا کر معلوم کر کہ وہاں کوئی ایسا وحشی آدمی ہے جس نے 1000 انسانوں کا خون پیا ہو۔ بس اپنی چالاکی اور مکاری سے کام لے کر ہلاک کر دے اسے اور اس کا سر کاٹ کر میرے پاس لے آ۔ پھر میں تمہیں بتاؤں گی کہ تو سرخ درخت کا خون کس طرح حاصل کر سکتا ہے۔ سمادن بولا، اے عظیم چڑیل، اگر میں ان آدم خوروں کے پاس ایسی حالت میں گیا کہ کوئی جادو نہ کر سکا تو وہ تو مجھے بھون کر کھا جائیں گے۔ مجھے تھوڑی سی ایسی طاقت دے کہ میں اپنی حفاظت کر سکوں۔ چڑیل بولی، تو یہ پتھر کا ٹکڑا اپنی جیب میں رکھ لے۔ اس کا تمہیں یہ فائدہ ہوگا کہ تو اسے جب زمین پر مارے گا تو وہاں سے آگ کا شعلہ نکلے گا اور بچڑا نمودار ہوگا۔ اس جادوگری سے تم ان وحشی آدم خوروں پر اپنا رعب جما سکو گے۔ اس کے بعد کے سارے کام تمہیں خود کرنے ہوں گے۔ چڑیل نے اسے پتھر کا ایک ٹکڑا دے دیا۔ سمادن نے پتھر جیب میں رکھا، چڑیل کا شکریہ ادا کیا اور واپس مڑا۔ اس کے واپس مڑتے ہی جنگل ایک بار پھر چڑیل کی ہیبت ناک چیخ سے گونج اٹھا۔ سمادن وہاں سے بھاگا، اپنی کشتی میں سوار ہوا اور پچھم کی طرف کشتی کو چلانے لگا۔ کافی دور سمندر میں وہ کشتی پر سفر کرتا رہا۔ آخر اسے ایک جزیرہ دکھائی دیا۔ یہ چھوٹا سا جزیرہ آدم خور وحشیوں کا تھا جو انسان کو دیکھتے ہی اسے پکڑ کر لے جاتے اور آگ پر زندہ بھون کر کھا جاتے، لیکن آگ میں بھوننے سے پہلے اس کی شاہ رگ کاٹ کر سارے وحشی ایک ایک گھونٹ اس کا خون پیتے تھے۔ وحشی آدم خوروں نے بھی سمادن کی کشتی کو دور سے دیکھ لیا تھا۔ وہ درختوں کے پیچھے چھپ گئے اور انتظار کرنے لگے کہ یہ آدمی جزیرے پر پہنچے تو اس پر ایک دم سے حملہ کر کے اسے پکڑ لیں۔ سمادن نے کشتی جزیرے پر لگائی اور زمین پر کھڑے ہو کر چاروں طرف دیکھنے لگا۔ اتنے میں شور مچاتے، چیختے چلاتے وحشیوں کا ایک ہجوم نیزے اور کلاڑے لیے اس کی طرف بڑھا۔ سمادن ذرا نہ گھبرایا، وہ ان لوگوں کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ قریب پہنچ کر اسے پکڑ لیا گیا اور وحشی اسے کھینچتے ہوئے اپنی جھونپڑیوں کے پاس لے گئے۔ انہوں نے خوشی سے ناچنا گانا شروع کر دیا۔ درمیان میں ایک کھمبا گاڑ کر آگ جلا دی گئی۔ اس کے اوپر ایک بڑا سا پتھر رکھ دیا گیا۔ اس پتھر پر لٹا کر سمادن کے قتلے تلنے تھے اور پھر انہیں ہڑپ کر جانا تھا۔ جب وحشی آدم خوروں کا سردار خنجر لے کر سمادن کی شاہ رگ کاٹنے کے لیے آگے بڑھا تو سمادن نے جیب سے پتھر نکال کر زمین پر مارا۔ جو ہی پتھر زمین سے ٹکرایا، ایک دھماکہ ہوا، آگ کا شعلہ آسمان کی طرف لپکا اور اس میں سے ایک پلا پلایا بکرا نمودار ہو کر ممیانے لگا۔ وحشی اس کرتب کو دیکھ کر کچھ دہشت سے پیچھے ہٹ گئے۔ اب سمادن کی ہوشیاری اور مکاری کا وقت آ گیا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کر کہا، سنو، میں اس سمندر، اس جنگل، اس جزیرے کا دیوتا ہوں۔ میں اس جزیرے پر تم لوگوں کی بھلائی کے لیے آیا تھا، لیکن تم لوگوں نے مجھے پکڑ کر میری بے عزتی کی ہے۔ پھر بھی میں بدلہ لینے کے بجائے یہ بکرا تمہیں دے رہا ہوں۔ اس بکرے کی عبادت کرو، یہ بکرا اب تمہارا چھوٹا دیوتا ہے۔ یہ تقریر سن کر وحشی آدم خوروں نے سمادن کے آگے سجدہ کر دیا اور پھر اپنے سارے ہتھیار اٹھا کر پھینک دیے۔ سردار نے سمادن کے قدموں پر اپنا سر رکھ کر کہا، اے عظیم دیوتا، ہماری جان بھی تمہارے اوپر نچھاور ہے، ہمیں معاف کر دے، ہم سے سخت بھول ہو گئی۔ سمادن بولا، اس بکرے کو لے جاؤ اور باندھ دو اور آج سے میری اور اس کی عبادت کرو۔ آدم خوروں نے سمادن اور بکرے کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے اور اس کے ارد گرد رقص کرنے اور ناچنے لگے۔ جادوگر سمادن آدم خوروں کا دیوتا بن بیٹھا، لیکن وہ اصل مقصد سے فائل نہیں ہوا تھا۔ یہ آدم خور وحشی دن رات اس کی اور اس کے بخشے ہوئے بکرے کی پوجا کرتے، اسے بہترین سے بہترین پھل کھانے کو دیتے، ناریل کا پانی پینے کو دیتے۔ ایک روز سمادن نے سردار کو طلب کیا اور کہا، سردار، سالگرہ کا دن قریب آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس دن ایک بہت بڑا جشن ہو۔ اس جشن میں سارے جزیرے کے لوگ پھولوں کے ہار پہن کر رقص کریں گے۔ سردار نے سر جھکا کر کہا، عظیم دیوتا، جو حکم ہوگا ویسا ہی کریں گے۔ آپ کا جشن ہم بڑی دھوم دھام سے منائیں گے۔ اب سمادن اپنے اصل مقصد کی طرف آیا۔ میں چاہتا ہوں کہ اس جشن کے لیے کوئی ایسا بزرگ آدمی چنو جس کو میں اپنا بڑا پجاری بنا کر یہاں سے چلا جاؤں، کیونکہ مجھے دوسرے سمندروں اور جزیروں کے لوگوں کا بھی خیال رکھنا اور ان کے لیے کام کرنا ہے۔ عظیم دیوتا، آپ جس کو حکم کریں وہی آپ کا بڑا پجاری بننا اپنی خوش قسمتی خیال کرے گا، لیکن اگر آپ کی مرضی اور آپ مجھ پر مہربانی کریں تو میں آپ بڑا پجاری بننے کے ہر طرح سے لائق ہوں۔ سمادن نے کہا، لیکن اس کے لیے ہماری شرط ہے۔ کون سی شرط حضور؟ آپ حکم کریں، کیا تم ہماری شرط پر پورے اتر سکو گے؟ عظیم دیوتا، آپ فرمائیں تو صحیح کہ وہ شرط کیا ہے۔ سمادن بولا، میرا بڑا پجاری صرف وہ آدم خور بن سکتا ہے جس نے اپنی زندگی میں 1000 انسانوں کا خون پیا ہو
अगर तुमने 1000 इंसानों का खून पिया है तो फिर तुम मेरे बड़े पुजारी बनोगे। तुम्हें सारी बादशाही मिल जाएगी और तुम्हें इतनी ताकत आ जाएगी कि तुम इस समंदर और जजीरों पर उड़ते फिरोगे, जिस तरह कि मैं उड़ता फिर रहा हूँ। सरदार ने कहा, अजीम देवता, मैंने आज तक कोई हिसाब नहीं रखा, लेकिन मुझे इतना मालूम है कि इस जजीरे का मैं वाहिद आदमखोर हूँ जिसने सबसे ज़्यादा इंसानों का खून पिया है। समातन ने पूछा, तुम्हारे ख्याल से तुमने अब तक कितने इंसानों का खून पिया होगा? ठीक ठीक बताना, नहीं तो तुम्हारे अंदर वो ताकत ना आ सकेगी जो देवता तुम्हें देना चाहते हैं। सरदार ने सोचकर कहा, अजीम देवता, मुझे यकीन है कि मैंने अब तक सिर्फ 900 इंसानों का खून पिया है। समाधन कहने लगा, बाकी 100 इंसानों का खून कहाँ से पियोगे? जब तक 1000 इंसानों की नफरी पूरी नहीं होगी तुम मेरे पुजारी नहीं बन सकोगे। शायद मुझे किसी दूसरे जजीरे से कोई बूढ़ा आदमी इस सौदे के लिए तलाश करना पड़ेगा। अच्छा, अब मैं जाता हूँ। सरदार हाथ बांधकर बोला, अजीम देवता, मुझ पर रहम करे और बड़ा पुजारी बना दे, मैं सारी जिंदगी आपकी खिदमत करूंगा। समाधन ने कहा, वो तो ठीक है, मगर इंसानों, मेरा मतलब है 1000 इंसानों के खून पीने की शर्त कैसे पूरी करोगे? 900 इंसानों का खून तुम पी चुके हो, अब 100 इंसान कहाँ से लाओगे? सरदार सोच में पड़ गया, फिर उसके चेहरे पर खुशी की लहर आ गई। हाथ बांधकर बोला, हजूर, इस जजीरे पर 200 आदमखोर आबाद हैं, मैं उन 200 आदमखोरों में से 100 का खून पी सकता हूँ। समाधन चौंक पड़ा। उस लालची सरदार ने उसका सारा मसला हल कर दिया था, नहीं तो वो भी परेशान हो गया था कि अब वो ऐसा आदमखोर कहाँ से लाए जिसने 1000 इंसानों का खून पिया हो। झट समाधन ने कहा, तुम वाकई बड़े बहादुर हो और हर तरह से इस ओहदे के लायक हो। तुमने ये बात कहकर तुमने जजीरे के 100 आदमखोरों का खून पी जाओगे, मेरी लाज रख ली है और मेरा दिल खुश कर दिया है। जाओ, मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त है कि तुम अपने साथियों का खून पीना शुरू कर दो, लेकिन एक बात याद रहे, इस तरह हर रोज़ एक आदमखोर कत्ल होना शुरू हो जाएगा, लोग तुम पर शक करने लगेंगे। सरदार ने सीने पर हाथ मारकर कहा, अजीम देवता, मैं रोज़ाना एक आदमखोर को उठाकर जजीरे की दूसरी जानिब ले जाऊंगा, वहाँ मैं उसकी इशारा काटकर खून पीऊंगा और उसे समंदर में पत्थर बांधकर फेंक दूंगा। इस तरह किसी को मालूम ना हो सकेगा कि आदमखोर कहाँ चला गया। समातन बोला, क्या दूसरे आदमखोर शक न करेंगे? सरदार ने कहा, मैं ये मशहूर कर दूंगा कि इस जजीरे के लोग साथ वाले जजीरे में सोने की तलाश में जा रहे हैं। इससे पहले भी हमारे आदमखोर साथ वाले जजीरे में एक एक करके सोने की तलाश में जाया करते थे। समाधन उस वैशी सरदार की अकल पर दंग रह गया। कमबख्त अपने मतलब के लिए कैसी कैसी तरकीबें निकाल रहा था। समाधन ने उसे इजाज़त दे दी और इस बात की खास तौर पर ताकीद की ये राज किसी पर जाहिर न होने पाए। सरदार ने सर झुकाकर कहा, अजीम देवता, क्या मजाल जो किसी को कानो कान खबर हो कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ। बस आप बेफिक्र रहें, मैं कल से अपना काम शुरू कर दूंगा। और आदमखोरों के सरदार ने ऐसा ही किया। दूसरे रोज सुबह सुबह उसने एक आदमखोर पर पीछे से हमला कर दिया, उसके सर पर एक पत्थर मारा, वो बेहोश होकर गिर पड़ा। सरदार ने उसे उठाकर कंधे पर डाला और जजीरे की तरफ ले गया। वहां ले जाकर उसकी शारक काट दी और खून के 6-7 घूंट घटाघट पी गया। फिर उसने लाश के पाँव में पत्थर बांधा और उसे समंदर में फेंक दिया। दोपहर को सरदार ने समाधन के पास आकर कहा, अजीम देवता, मैंने अपना काम शुरू कर दिया है और एक आदमखोर का खून पीकर उसे समंदर में फेंक दिया है। समाधन बड़ा खुश हुआ, मगर अभी 99 आदमखोरों का खून बाकी था। फिर भी उसे सरदार से पूरी उम्मीद थी कि वो अपने इस मिशन में जरूर कामयाब हो जाएगा। अब ऐसा हुआ कि जजीरे पर से हर रोज एक आदमखोर गुम होने लगा। सब फिक्रमंद हो गए कि देवता समाधन के पास आए। वहाँ सरदार भी मौजूद था। आदमखोरों ने कहा कि अजीम देवता, आज 6 रोज से हमारा एक साथी रोज गुम हो जाता है। देवता समाधन बोला, ये तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिल रही है। सरदार झट बोला, अजीम देवता, मेरा ख्याल है कि ये आदमखोर जो गुम हुए हैं असल में साथ वाले जजीरे पर सोने की तलाश में गए होंगे, क्योंकि इससे पहले भी हमारे लोग वहाँ जाते रहते हैं। बाकी आदमखोरों ने इसके इंकशाफ पर इत्मीनान का इजहार किया और सरदार से दरख्वास्त की कि वो उन लोगों को वहाँ जाने से रोकें। सरदार ने एक तकरीर में तमाम आदमखोरों से कहा, अब तक जितने लोग दूसरे जजीरे में सोने की तलाश में जा चुके हैं मैं उन्हें वापस मंगवाने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन आइंदा से आप लोगों में कोई भी उधर का रुख न करे। अगर किसी ने लालच में आकर वहां जाने की कोशिश की तो उसे फांसी पर लटका दिया जाएगा। सभी मुतमईन होकर वापस अपने अपने काम पर चले गए। लेकिन अगले रोज फिर एक आदमखोर गुम हो गया। यूं हर रोज एक आदमखोर के गुम होने का सिलसिला जारी रहा। सरदार उस वक्त तक 50 आदमखोरों का खून पी चुका था। समाधन ने महसूस किया कि उसे जल्दी करनी चाहिए, क्योंकि वो वापस किले में जाकर मारिया के बाल भी काटना चाहता था। बाल काटने में उसके हिसाब से 10-12 रोज बाकी रह गए थे। उसने सरदार से कहा कि वो रोजाना एक आदमखोर के बजाय 2-2 आदमखोरों को हलाक करना शुरू कर दे। सरदार ने देवता की खुशनुदी हासिल करने के लिए ऐसा ही किया, बल्कि वो 2 कदम आगे निकल गया। उसने एक रोज रात को 4 आदमखोरों को हलाक करके उसका खून पी लिया। जजीरे के आदमखोरों में कोहराम मच गया, मगर कोई नतीजा न निकला। समाधन ने सरदार से कहा, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, मुझे समंदर के देवता के साथ मिलकर एक पहाड़ पर जाना है, क्योंकि पहाड़ के दीवार की शादी है। जरूरी है कि कल तक बाकी तुम 4 आदमियों का भी खून पीकर मेरे झोंपड़े में आधी रात को आओ, ताकि मैं तुम्हें अपने पुजारी बनाकर तुम्हारे सर पर सोने का ताज रखकर तुम्हें देवताओं की ताकत अता कर दूं।
اس خوشخبری کو سن کر سردار اس قدر بےتاب ہوا کہ اس نے دوسرے روز باری باری 4 آدم خوروں کو پتھر مار کر بے ہوش کیا اور پھر ان کا خون پی کر پاؤں سے پتھر باندھ کر انہیں باری باری سمندر میں پھینک دیا۔ 1000 انسانوں کے خون پینے کی شرط پوری ہو گئی تھی۔ سمادن بڑا خوش تھا کہ وہ آدم خور سردار کا سر کاٹ کر لے جا سکے گا اور چڑیل سے اپنا کھویا ہوا جادو حاصل کر لے گا۔ آدم خور سردار اس بات پر خوش تھا کہ اب وہ عظیم دیوتا کی برکت حاصل کر کے اس کا سب سے بڑا پجاری بن سکے گا۔ وہ آدھی رات کا انتظار کرنے لگا۔ ادھر سمادن بھی اپنی جھونپڑی میں آدھی رات کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے ایک چھرا چھپا کر پہلے اسے تیار رکھ لیا تھا۔ جزیرے پر رات کا سناٹا گہرا ہو گیا۔ آدھی رات گزر گئی تو سردار خاموشی سے اپنے جھونپڑے سے نکلا اور سمادن کے جھونپڑے کی طرف بڑھا۔ سمادن پہلے ہی سے اس کی راہ دیکھ رہا تھا۔ سردار نے دروازے کے پاس پہنچ کر آواز دی، عظیم دیوتا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ سمادن خوشی سے اچھل پڑا۔ اس نے کہا، آ جاؤ میرے بچے، چلے آؤ، میں تمہاری ہی راہ دیکھ رہا ہوں۔ سردار جھونپڑی میں داخل ہوا۔ اس نے جھک کر دیوتا کو سلام کیا اور پھر ہاتھ باندھ کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ میں حاضر ہوں میرے آقا، اب میرے گلے میں ہاتھ ڈال کر میرے سر پر تاج رکھ کر مجھے اپنا پجاری بنا لیں اور دیوتاؤں کی طاقت عطا کر دیں۔ سمادن مسکرایا، بولا، شاباش میرے بچے، تم نے اپنی ہمت سے ثابت کر دیا ہے کہ اس جزیرے پر صرف تم ہی ایک ایسے آدم خور ہو جو صحیح معنوں میں میرے پجاری بننے کے قابل ہو۔ اب دیوتاؤں کا شاہی تاج اور ہار تمہارے حق میں ہے، آؤ میرے پاس۔ سردار آگے بڑھ کر جھک گیا۔ سمادن نے کہا، یہاں دو زانو ہو کر بیٹھ جاؤ اور سر جھکا کر آنکھیں بند کر لو، میں کچھ اشلوک پڑھوں گا، پھر تاج تمہارے سر پر رکھ دوں گا، لیکن خبردار جب تک میں نہ کہوں آنکھیں ہرگز نہ کھولنا، نہیں تو سارا کام خراب ہو جائے گا۔ سردار بولا، میرے آقا آپ جس طرح کہیں گے اسی طرح سے ہوگا۔ سردار جھونپڑی کے وسط میں دو زانو ہو کر سر جھکا کر بیٹھ گیا اور اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ اب سمادن کی باری تھی کہ وہ چابک دستی سے کام لے کر اپنا مقصد حاصل کرے۔ چنانچہ اس نے بڑی آہستگی سے اپنے لبادے میں چھپایا ہوا باہر خنجر نکالا اور بجلی جیسی تیزی کے ساتھ سردار کے پیچھے آ کر اس کی گردن پر اتنی زور سے مارا کہ آدم خور سردار کی گردن کٹ کر فرش پر گر پڑی۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا کہ سردار گردن کٹ جانے کے باوجود بھی اسی طرح دو زانو اپنی جگہ پر بیٹھا رہا۔ اس کا سر دور جا کر گرا اور اس کی آنکھیں ابھی تک بند تھیں۔ پھر ایک دم سے آدم خور کا باقی دھڑ زمین پر گر پڑا۔ سمادن اب وہاں ایک پل بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے آدم خور سردار کا سر تھیلے میں ڈال کر کندھے پر رکھا اور رات کی خاموشی میں جھونپڑی سے نکل کر ساحل سمندر کی طرف چل پڑا۔ چاندنی کھلی ہوئی تھی۔ ایک جگہ سے سمادن نے کشتی کھولی، اس میں سوار ہو کر چپو چلاتا سمندر میں نکل گیا۔ باقی ساری رات وہ چپو چلاتا رہا۔ صبح وہ واپس سرخ درخت والے جزیرے کے عقبی ساحل پر پہنچ گیا۔ جلدی جلدی اس نے کٹے ہوئے سر کا تھیلا اٹھایا اور جنگل میں جا کر چڑیل کی جھونپڑی کے باہر کھڑا ہو گیا۔ چڑیل ایک چیخ مار کر جھونپڑی میں سے باہر نکل آئی۔ کیا تم ایسے آدم خور کا سر لے آئے جس نے 1000 انسانوں کا خون پیا ہے؟ سمادن نے کہا، ہاں میری عظیم بہن، یہ دیکھو، اور اس نے تھیلے میں سے آدم خور سردار کا کٹا ہوا سر نکال کر چڑیل کے آگے رکھ دیا۔ چڑیل نے سر اٹھا کر اسے گھما پھرا کر دیکھا اور خوشی سے ایک لمبا اور ڈراونا کہکا لگایا، شاباش سمادن، تم نے بڑا زبردست کام کیا ہے، میں تم سے بہت خوش ہوں، مجھے اس سر کی بہت ضرورت تھی، اب تمہارا کام میں ضرور کروں گی۔ سمادن بولا، عظیم چڑیل، اب مجھے وہ خفیہ راستہ بتا دو جو سرخ درخت کی طرف جاتا ہے اور جہاں راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ چڑیل بولی، گھبراؤ نہیں، ابھی بتاتی ہوں، میرے ساتھ جھونپڑی میں آؤ۔ سمادن ذرا گھبرایا کہ کہیں یہ چڑیل اسے نہ ہڑپ کر جائے۔ اس وقت تو وہ مجبور تھا کیونکہ ان کے پاس جادو کی طاقت بھی نہ رہی تھی۔ اس کے باوجود وہ اندر چلا گیا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اندر پتھر کے ایک میز پر دیا جل رہا تھا، قریبی آگ روشن تھی، اوپر ایک مٹی کی ہنڈیا رکھی تھی جس میں کسی کا خون ابل رہا تھا۔ چڑیل نے کہا، یہ میری ایک سہیلی چڑیل کا خون ہے، اس نے میری کی بات نہیں مانی تھی، میں نے اس کا ہلاک کر کے اس کا سارا خون اس ہنڈیا میں ڈال دیا، اب میں اس کٹی ہوئی گردن کو بھی اسی ہنڈیا میں پکاؤں گی اور پھر مجھے ایک نئی طاقت مل جائے گی۔ سمادن نے کہا، میری عظیم بہن، مجھے وہ خفیہ راستہ بتاؤ جو اس جزیرے کے سرخ درخت کی طرف جاتا ہے۔ ضرور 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 بتاؤں گی تمہیں۔ ہاں، اس درخت کا خون پی کر تم ہمیشہ کے لیے امر ہو جاؤ گے، پھر تمہیں دنیا کی کوئی طاقت ہلاک نہ کر سکے گی۔ آؤ یہاں پتھر پر بیٹھ جاؤ۔ سمادن آگ کے قریب ہی پتھر پر بیٹھ گیا۔ چڑیل نے کہا، میری باتیں غور سے سنو، میری جھونپڑی کے پیچھے ایک راستہ جنگل کے چشمے پر جاتا ہے، اس چشمے میں سیڑھیاں بنی ہیں، تیسری سیڑھی کی ایک سل اپنی جگہ سے ہٹاؤ گے تو نیچے ایک راستہ نکلے گا، یہ راستہ تمہیں سیدھا اندر ہی اندر سے سرخ درخت کے سامنے لے جائے گا۔ وہاں جا کر ذرا بھی گھبرانا نہیں، ہو سکتا ہے وہاں پہنچنے کے بعد کاہن اعظم کوئی رکاوٹ ڈالے، لیکن اس پتھر کو اپنے پاس رکھنا جو میں نے تمہیں دیا ہے۔ تم اگر حالات خراب دیکھو تو اس پتھر کو وہاں پھینک دینا، سب کام ٹھیک ہو جائے گا۔ سمادن نے جھک کر کہا، بہت بہت شکریہ میری چڑیل بہن، اچھا اب میں جاتا ہوں۔ چڑیل کہکا مار کر بولی، چڑیلیں تمہاری حفاظت کریں۔ سمادن نے جھک کر سلام کیا اور جھونپڑی سے باہر نکل کر پچھواڑے کی جانب آ گیا۔ یہاں ایک راستہ جنگل میں جا رہا تھا۔ سمادن اس راستے پر چل پڑا۔ تھوڑی دور جا کر گجوروں کا ایک جھنڈ نظر آیا۔ سمادن وہاں سے بھی آگے نکل گیا۔ پھر ایک تالاب دکھائی دیا، یہی وہ تالاب تھا جس کی سیڑھیوں سے سرخ درخت کی طرف راستہ جاتا تھا۔ سمادن نے تالاب کی سیڑھیوں کو جھک کر غور سے دیکھنا شروع کر دیا۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہ سیڑھی کہاں ہے جہاں کے سل کے نیچے غار کو راستہ جاتا ہے۔
बहुत जल्द उसे वो पत्थर मिल गया। उसने जोर लगाकर पत्थर पर ही हटा दिया। नीचे एक रास्ता निकल आया। समाधान नीचे उतर गया। ये रास्ता अंदर ही अंदर आगे चल रहा था। समाधान चलता गया। कई जगह से गार रास्ता मुड़ गया। समाधान भी साथ ही मुड़ता चला गया। अंदर अंधेरा था। समाधान दीवारों को टिटोल टिटोल कर जा रहा था। कितनी ही देर चलने के बाद एक जगह उसे रोशनी दिखाई दी। यहाँ गार खत्म हो जाती थी। वो गार से बाहर आ गया। बाहर निकलते ही उसने अपनी आंखों के सामने एक अजीब मंजर देखा। सामने एक ऊंचे से चबूतरे पर सुर्ख दरख्त खड़ा था। उसकी टहनियों पर सुर्ख और स्याह फल लगे थे, जिनमें से सुर्ख सुर्ख खून के कतरे टपक रहे थे। और वहां एक छोटा सा तालाब बन गया था। ये कतरे तालाब में गिरते ही लाल बन जाते थे। जादूगर समाधान खुशी से नाचने लगा। आखिर वो अपने मकसद में कामयाब होने वाला था। सुर्ख दरख्त उसके सामने था और उसके स्याह सुर्ख फल में से वो खून टपक रहा था, जिसमें समाधान की हमेशा की जिंदगी का राज छुपा हुआ था। अब वो चाहता था कि जरा सी भी देर न करे और जितनी जल्दी हो सके आगे बढ़कर फल में से टपकता खून पी ले और हमेशा की जिंदगी हासिल करे। वो दरख्त की तरफ बढ़ा। अभी वो दरख्त के करीब पहुंचा ही था कि एक आवाज आई। इस आवाज में उसी किस्म की दहशत और शोर था कि सुर्ख दरख्त के सिवा वहां की सारी जमीन यूं हिलने लगी जैसे वहां से कोई आतिश फिशां फटने वाला हो। समाधान न घबराया। अब वो नाकाम वापस नहीं जाना चाहता था। उसने छलांग लगाई और सुर्ख दरख्त के स्याह फलों में से खून टपकना बंद हो गया। समाधान नीमन दीवाना सा होकर फलों को तकने लगा। किसी फल से खून नहीं टपक रहा था। जो खून नीचे गिरा था वो सारे का सारा सुर्ख पत्थर बनकर जम चुका था। समाधान ने फल को तोड़ने की कोशिश की तो उसे एक जबरदस्त झटका लगा और वो दूर जा गिरा। वो जमीन से उठा तो देखा कि दरख्तों के फलों से दोबारा खून के कतरे टपकना शुरू हो गए। अब समाधान के लिए सब्र करना बड़ा मुश्किल था। एक लम्हा ज़ाया किए बगैर वो लपक कर आगे बढ़ा और चाहता था कि एक पल में दरख्त के नीचे जाकर टपकता खून पी जाए कि जैसे एकदम से जमीन फटी और उसमें से 7 सरों वाला एक अजदहा बाहर निकलकर अपनी लाल लाल जुबान लहराता समाधान की तरफ बढ़ा। समाधान ने जेब से पत्थर निकालकर जमीन पर फेंक दिया। एक धमाका हुआ, धुआं उठा। जब धुआं हटा तो क्या देखता है, वहां ना अजदहा है, ना सुर्ख दरख्त और ना खून टपकाने वाला फल। वहां हर चीज बदल गई थी। एक चटियल मैदान था जिसके किनारे छोटे छोटे टीले खड़े थे। समाधान चकरा कर रह गया कि ये आन की आन में क्या से क्या हो गया। चड़ेल के पत्थर ने कोई काम न किया बल्कि उल्टा उसके खिलाफ काम किया। मरता क्या ना करता, एक तरफ को चल दिया। अब उसे जिस शय की फिक्र थी वो ये थी कि मारिया के बाल काटने में सिर्फ 2 रोज रह गए थे। अगर इन 2 दिनों में वो पुराने किले के तहखानों में पहुंचकर मारिया के बाल नहीं काटता तो उसकी मौत यकीनी थी। वो जहां कहीं भी होगा हड्डियों का ढांचा बांधकर जमीन पर गिर पड़ेगा। समाधान ने समंदर की जानिब तेज तेज चलना शुरू कर दिया। टीलों से बाहर निकलकर उसने जजीरे को पहचानने की कोशिश की, मगर वो ये जजीरा था ही नहीं। हर शय बदली हुई थी। आखिर वो समंदर के किनारे पहुंच गया। यहाँ उसे चंद माहीगीरों के झोंपड़े दिखाई दिए। एक माहीगीर से पूछा कि ये कौन सा इलाका है। मालूम हुआ कि कोई जजीरा है और नई दुनिया से ज्यादा दूर नहीं। ये समाधान की खुशकिस्मती थी कि वो नई दुनिया के करीब ही था। उसने एक माहीगीर से कहा कि वो उसे नई दुनिया पहुंचा देगा तो मुंह मांगा इनाम मिलेगा। माहीगीर राजी हो गया। समाधान वहां बेबस था और माहीगीर को कुछ नहीं दे सकता था, क्योंकि उसके जादू की ताकत सिर्फ नई दुनिया के साहिल तक पहुंचने पर ही उसे वापस मिल सकती थी। माहीगीर कश्ती को लेकर नई दुनिया की तरफ रवाना हो गया। सारी रात समंदर में कश्ती चलती रही। दूसरे रोज नई दुनिया के साहिल पर पहुंचे। मारिया के पास पहुंचने में सिर्फ 2-3 घंटे बाकी रह गए थे। समाधान ने माहीगीर को एक तरफ खड़ा करके कहा कि वो क्या चाहता है। माहीगीर बोला, मुझे सिर्फ सोने की एक अशरफी चाहिए। समाधान ने जमीन पर से कंकरी उठाकर उसके हाथ पर रख दी। माहीगीर गुस्से में कहने लगा, क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो जो मुझे पत्थर की कंकरी दे रहे हो? समाधान ने कहा, जरा गौर से अपनी हथेली की तरफ देखो, देख के इसमें क्या है। अब जो माहीगीर ने देखा तो वहां कंकरी की जगह सोने की एक चमकती हुई अशरफी पड़ी थी। माहीगीर खुश हुआ इस बात पर कि उसे अशरफी मिल गई और हैरान इस बात पर कि अशरफी आई कहां से। उसकी हथेली में तो कंकरी रखी थी। बहरहाल समाधान के पास माहीगीर को समझाने के लिए वक्त नहीं था। वो सीधा साहिली गांव की एक कारवांसराय में गया। वहां उसने 12 सोने की अशरफियां देकर एक तेज रफ्तार घोड़ा हासिल किया और उसे किले की जानिब डालकर बागें ढीली छोड़ दी। घोड़ा हवा से बातें करने लगा। समाधान के पास सिर्फ 1 घंटा और रह गया था। इस अरसे में अगर वो पुराने किले में पहुंच जाता है तो उसकी जिंदगी बच जाती है। अगर ना पहुंच सका तो जहां कहीं भी होगा वहीं हड्डियों का ढांचा बनकर बिखर जाएगा। घोड़ा हवा से बातें कर रहा था। सफर बड़ी तेजी से तय हो रहा था। आखिर उसे दूर से झील में पुराने किले की इमारत नजर आई। उसकी जिंदगी के सिर्फ 15 मिनट बाकी थे। उस पर कमजोरी सी छाने लगी। उसने घोड़े को बाहर छोड़ा और भागा भागा किले के तहखाने की तरफ आया। समाधान ने अपने हाथ देखे, वो डर गया। उसके हाथों की हड्डियां नुमदार होना शुरू हो गई थी। गोया मौत ने अपना अमल शुरू कर दिया था। वो गिरता पड़ता तहखाने में उससे कहा गया जहां मारिया एक चबूतरे पर बेहोश पड़ी थी। उसके सर के बाल उगाए थे और चबूतरे से नीचे लटक रहे थे। समाधान ने जेब से खंजर निकाला और जल्दी जल्दी मारिया के सर के बाल काटने लगा। ज्यों ज्यों वो बाल काटता जा रहा था उसे होश आता जाता था और हाथों की हड्डियां गायब होना शुरू हो गई थी।
آخر اس نے ماریا کے سر کے سارے بال تراش کر اس کا گچھا بنا کر جیب میں رکھ لیا۔ اب وہ پھر سے تندرست اور توانا بن چکا تھا۔ وہ قلعے سے باہر آ گیا۔ تہخانے کا دروازہ اس نے بند کر کے آگے ہزاروں من وزنی پتھر آرام سے اٹھا کر آگے رکھ دیا۔ ماریا کے بال اس نے جھیل میں پھینکے اور گھاس پر لیٹ کر سوچنے لگا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ آخر وہ کب تک اس قسم کی زندگی گزار سکتا ہے کہ ہر 2 مہینے کے بعد جہاں کہیں بھی ہوگا بھاگا بھاگا پرانے قلعے کے تہخانے میں آئے اور خنجر سے ماریا کے بال کاٹ کر پھر 2 مہینے کی زندگی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ حقیقت میں اس کی زندگی صرف 2 مہینے ہی رہ گئی۔ اگر وہ دوبارہ بال نہ کاٹے تو 2 مہینے اس کی زندگی کے آخری دن ثابت ہو سکتے تھے۔ اب ہمیں ذرا واپس چل کر اس زمانے کے بحر الکاہل اور بحری اوکینوس میں ناگ اور امبر کی خبر لیں کہ وہ کس حال میں ہیں۔ انہیں سمندر میں نئی دنیا کی طرف سفر کرتے 2.5 مہینے ہو رہے ہیں۔ ان 2.5 مہینوں میں سمادن جادوگر کے ساتھ کیا بیتی یہ تو ہم بتا چکے۔ اب ذرا ناگ اور امبر کی طرف چلیں اور دیکھیں وہ کس حال میں ہیں۔ جس وقت ہم نے انہیں چھوڑا تھا اس وقت وہ بادبانی جہاز پر ہسپانیہ سے نئی دنیا کی جانب سفر کر رہے تھے، اور اس جہاز پر یورپ کے زیادہ تر ایسے افراد سوار تھے جو جرائم پیشہ تھے اور جنہوں نے اپنے وطن میں کئی قتل کیے ہوئے تھے۔ جہاز کو نئی دنیا پہنچنے میں صرف 10-15 روز باقی رہ گئے تھے۔ اس دوران جہاز پر معمولی آپس کی لڑائیوں کے سوا کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا تھا۔ ناگ اور امبر کے پاس موتیوں کا وہی ہار تھا، وہی قیمتی ہار جسے ناگ ایک زیر زمین خزانے سے نکال کر لایا تھا۔ یہ ہار واقعی بڑا قیمتی تھا، اور جس خزانے کی دیگ سے نکال کر ناگ زمین کے نیچے سے لایا تھا وہ کسی بادشاہ کا شاہی خزانہ رہ چکا تھا، اور اس پر سفید سانپ پہرا دے رہا تھا۔ ناگ جب سانپ کی شکل میں خزانے تک پہنچا اور پہرا دینے والے سفید سانپ نے ادب سے اپنا سر جھکایا تھا اور خزانہ ناگ کو پیش کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے ناگ دیوتا، سارا خزانہ حاضر ہے۔ لیکن ناگ نے صرف ایک معمولی سا سفید موتیوں کا ہار ہی پسند کیا تھا، کیونکہ انہیں سفر خرچ کے لیے رقم کی ضرورت تھی۔ یہ معمولی سا ہار بھی اس زمانے میں کروڑوں روپے کی مالیت کا تھا اور بے حد انمول تھا۔ سفر میں ایک بار ایسا ہوا کہ ناگ اس ہار کو جیب میں رکھے ہوئے تھیلے سے نکال کر امبر کو دکھا رہا تھا کہ جہاز کے کپتان کی نگاہ اس پر پڑ گئی۔ ناگ نے جہاز کے کپتان کو سفر خرچ کے واسطے ہسپانیہ میں ہی ہار کے ایک موتی کو بیچ کر جو سونے کی اشرفیاں حاصل کی تھی وہ دی تھیں۔ ہار انہوں نے چھپا کر ہی رکھا ہوا تھا۔ اب جو کپتان کی اس پر نظر پڑی تو اس کی آنکھیں چکا چوندھ ہو گئیں۔ اس نے اپنے سمندری جہازوں کی زندگی میں بڑے خزانوں کے ہار دیکھے تھے، مگر ایسا ہار اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ ناگ کے ایک دم قریب آ گیا، یعنی کہ ناگ کو موقع نہ مل سکا کہ دوبارہ ہار کو واپس تھیلی میں چھپا سکے۔ امبر اور ناگ کا شروع ہی سے یہ اصول رہا تھا کہ وہ خواہ مخواہ کے لڑائی جھگڑوں سے ہمیشہ دور رہنے کی کوشش کرتے تھے۔ کپتان اس کے سر پر آ ہی گیا، اب ناگ بھی ہار نہ چھپا سکا۔ کپتان نے پوچھا، نوجوان، بڑا قیمتی ہار معلوم ہوتا ہے، کہاں سے لائے ہو اسے؟ امبر نے کہا، یہ ہار ہمارے آباء و اجداد کی نشانی ہے جسے ہم نے سنبھال کر رکھا ہے۔ یہ ہمارا خاندانی ہار ہے۔ بہت خوب نوجوان، ایسا ہار میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ ظاہر ہے تم اسے فروخت نہیں کرو گے، نہیں تو میں اسے خرید لیتا۔ ویسے تم اگر چاہو تو نئی دنیا کے جنوب میں ایک بادشاہ حکومت کرتا ہے جو میرا دوست ہے۔ ایک زمانے میں نے باغیوں کے خلاف اس کی مدد کی تھی اور اس کے جنگی جہاز کو ڈوبنے سے بچایا تھا۔ میں اس بادشاہ سے کہہ کر یہ جہاز اس کے پاس بھاری قیمت پر فروخت کروا سکتا ہوں۔ امبر ہنس پڑا، شکریہ کپتان، مگر ہم اس ہار کو فروخت نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے باپ داداؤں کی نشانی ہے۔ بہت خوب، جیسے تمہاری مرضی۔ پھر وہ ناگ کی طرف متوجہ ہوا۔ اس نوجوان کا کیا نام ہے؟ جب سے ہمارا سفر شروع ہوا ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ بہت خاموش رہتا ہے۔ یہ دیکھتے وقت آنکھیں بھی نہیں جھپکتا، کہیں یہ سانپ تو نہیں ہے؟ ناگ کے بارے میں ایسی بے باکی سے گفتگو آج تک کسی نے نہیں کی تھی، اور اس کے منہ پر پہلی ملاقات میں اس کی آنکھوں کو دیکھ کر اسے سانپ کبھی نہیں کہا تھا۔ اب جو کپتان نے ہنستے ہنستے حقیقی خیال کا اظہار کیا تو ناگ بھی چونک سا گیا۔ امبر نے مسکرا کر کہا، نہیں کپتان، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میرے دوست کو ایک بار آنکھوں کی ایسی بیماری لگ گئی تھی جس کی وجہ سے اس کی آنکھوں کے دونوں پپوٹے اوپر ابروؤں کے گوشت سے چپک کر رہ گئے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ کپتان نے ناگ کے سر پر ہاتھ پھیر کر مذاق سے کہکا لگا کر کہا، بہت خوب۔ میں بھی حیران تھا کہ آج کل کے زمانے میں بھلا سانپ انسان کیسے بن سکتا ہے۔ یہ تو ہم نے قدیم مصریوں کے زمانے میں سنا ہے کہ ایسا ہوا کرتے تھے جو سانپ ہوتے تھے، لیکن جون پلٹ کر انسان کی شکل میں زندگی بسر کیا کرتے تھے۔ پھر وہ دوسرے مسافروں سے باتیں کرنے لگا اور بولا، گھبرانے کی ضرورت نہیں، سفر ختم ہونے والا ہے۔ ہمارا جہاز 10-15 روز میں نئی دنیا کی بندرگاہ پر لنگر انداز ہو جائے گا۔ وہ دوبارہ امبر کی طرف جھک کر بولا، نوجوان، تم لوگ نئی دنیا میں کہاں جاؤ گے؟ امبر نے کہا، یہ تو معلوم نہیں کہ ہم کہاں جائیں گے، لیکن امبر کوئی جواب نہ دے سکا۔ ناگ بولا، آپ نے مجھے خواہ مخواہ سانپ بنا دیا۔ اب میں آپ کو اس سوال کا جواب اس لیے بھی دوں گا کہ آپ پر ثابت ہو سکے میں بھی آپ ہی کی طرح گوشت پوست کا انسان ہوں۔ بات یہ ہے کہ ہمارے ایک دور کے رشتہ دار نئی دنیا کے ایک شہر میں آباد ہیں۔ ہم ان سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں۔
दिल में यही ख्याल है कि वहाँ कोई छोटा मोटा काम करके अपना पेट पाल सकेंगे, क्योंकि हिस्पानिया में हमारे लिए कोई रोजगार नहीं रहा है। बहुत खूब, बहुत खूब, फिक्र न करो, नई दुनिया में बड़ा काम है, बहुत काम है। अभी अभी ये जमीन दरियाफ्त हुई है, वहाँ तो बड़ी बड़ी जमीनें वीरान और बेआबाद पड़ी हैं। तुम नौजवान हो, अगर चाहो तो करोड़ों रुपए पैदा कर सकते हो, मगर तुम्हें अपने उस रिश्तेदार का कुछ तो अता पता मालूम होगा। अंबर कुछ परेशान हो गया कि ये कप्तान कमबख्त तो पीछे ही पड़ गया था। सर खुजाकर बोला, हमें सिर्फ इतना मालूम है कि नई दुनिया में एक ऐसा शहर है जहाँ एक झील है और उस झील में कोई पुराना किला सा है। बस उसी शहर में हमारे ये रिश्तेदार बुजुर्ग कारोबार करते हैं। अंबर ने सोचा कि इस बहाने से उस शहर की मालूमात भी हासिल करूं, जहां बुजुर्ग रूह की बशारत के मुताबिक मारिया किले के तहखाने में बेहोश पड़ी थी। कप्तान सर खुजाने लगा, फिर बोला, बहुत खूब। बात यह है कि नई दुनिया में साहिल पर तो कोई ऐसी शय नहीं जहां झील हो। हाँ, मैंने सुना है कि साहिल से कोई एक रात के सफर पर पहाड़ों में एक शहर आबाद है, बल्कि कुछ वीरान और कुछ आबाद है जहाँ एक झील है। अब ये नहीं मालूम कि वहाँ कोई किला भी है कि नहीं। बहरहाल साहिल के शहर से तुम्हें घोड़े मिल जाएंगे, तुम उन पर सवार होकर उस शहर पहुंच जाना। हो सकता है तुम्हारे रिश्तेदारों का कोई खोज मिल जाए। कप्तान मल्लाहों की जानब चला गया जो ढोल की ताल पर चप्पू चला रहे थे। असल में कप्तान की नीयत उस हार के बारे में खराब हो चुकी थी। ऐसा कीमती हार अगर उसे किसी तरह मिल जाए तो उसकी किस्मत खुल जाए, उसे इस समुद्री जिंदगी की मुसीबतों और तकलीफों से निजात मिल जाए। वो जनूबी नई दुनिया में एक शानदार बनाकर ऐशो आराम की जिंदगी बसर कर सकता था। उन नौजवानों से हार हासिल करना कोई ऐसी बड़ी बात और मुश्किल तलब बात नहीं थी, मगर कप्तान नहीं चाहता था कि वो किसी गुंडे की ये ड्यूटी लगाए कि उनको कत्ल करके हार छीन लिया जाए, क्योंकि इस तरह से दूसरे गुंडे को हार की खबर हो जाएगी और फिर ये हार कप्तान के पास भी नहीं रहेगा। इसलिए कप्तान ने फैसला किया कि हार बड़ी होशियारी से चुराया जाए। उसका एक ही तरीका था कि जब ये नौजवान नई दुनिया में पहुंच जाएं और झील वाले शहर की जानिब अपना सफर शुरू करें तो रास्ते में उन पर हमला कर दिया जाए। कप्तान के दो साथी ऐसे थे जो उसके बेहद वफादार और सच्चे दोस्त थे और कई सालों से उसके साथ जिंदगी बसर कर रहे थे। वो उन्हें उस मुहिम में अपने साथ शामिल करेगा। लेकिन कप्तान जब अंबर और नाग से बातें कर रहा था तो एक गुंडे ने नाग के हाथ में मोतियों का हार देख लिया था और उसी वक्त उसकी नीयत भी खराब हो गई थी। कप्तान ने अपने दिल में हार पर कब्जा जमाने का बड़ा सही मंसूबा बनाया था और इसका जिक्र उसने अपने दोस्तों से भी कर दिया था, जिन्होंने सीने पर हाथ रखकर कसम खाई कि वो इस मुहिम में कप्तान का साथ देंगे और कप्तान उन्हें जो कुछ अपनी मर्जी से देगा उसे कबूल कर लेंगे। उधर गुंडे ने उससे पहले ही हार पर कब्जा जमाने का प्रोग्राम बना लिया। प्रोग्राम बड़ा आसान था। उस गुंडे को मालूम था कि ये दोनों मुसाफिर जहाज के एक छोटे से कैबिन में सफर कर रहे हैं। जिस वक्त रात हो जाए तो गुंडा उनके कैबिन में जाए, दोनों को बारी बारी कत्ल करे और हार अपनी जेब में रखकर वहां से फरार हो जाए। उस पर कोई शक नहीं कर सकेगा। सारा जहाज ही कातलों और गुंडों से भरा हुआ है, कोई शख्स भी किसी को कत्ल कर सकता है। चुनांचे ये गुंडा बड़ी बेचैनी से रात होने का इंतजार करने लगा। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। शुक्रिया।